बांग्लादेश को वर्ल्ड कप से बाहर करना आईसीसी का दोहरा मयार करार, सियासत ज़दा क्रिकेट किसी के मफाद में नहीं। चेयरमैन पीसीबी ने खिलाड़ियों को पाकिस्तानी मौक़िफ़ पर एतमाद में ले लिया। वर्ल्ड कप खेलने ना खेलने का हुकूमती फैसला मीनोआन कबूल करने का ऐलान। पंजगुर में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन फितनतुल हिंदुस्तान के 3 दहशतगर्द हलाक, असलहा और गोला बारूद बरामद कर लिया गया। सदर वजीर आजम का सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद कश्मीर के बर्फबारी से मुतासरा इलाकों में पाक फौज का रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। वादी तीराह में फंसी कई गाड़ियों को निकालकर महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया। स्कूल के औकात कार में तब्दीली के फैसले में तौसी, सर्दियों के बाद 4 फरवरी तक तमाम सरकारी और निजी स्कूल सुबह 9 बजे खुलेंगे। और अमेरिका ने वेनेजुएला के बाद क्यूबा में भी रजीम चेंज की कोशिशें तेज कर दी। हुकूमत को क्यूबा में डील के लिए काबिल कबूल कुव्वतों की तलाश है। अमेरिकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा। हुकूमत ने इस बात का बड़ी सख्ती से नोटिस लिया कि वादी तीरा में नकल मकानी को फौज से जोड़ना और ये कहना कि जी ये फौज करवा रही है, सरासर गलत, बेबुनियाद, मन घड़त है। जब मौसम की शिद्दत होती है तो हर साल वहां से नकल मकानी का एक सिलसिला होता है। हुकूमत ने वादी तीराह को फौजी अहकामात पर खाली कराने की खबरों की तरदीद कर दी। विफाकी वज़ीर इत्तलात ने दावे बेबुनियाद, बदनीयती पर मबनी और मखसूस मकासद के लिए करार दे दिए। रजाकाराना नकल मकानी करने वालों के लिए 4 अरब रुपए के फंड से रखे गए। वादी तीराह में खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशन जारी रहते हैं। इनखला को फौज से जोड़ना गलत बयानी है। अतातारड़ की मीडिया से गुफ्तगू। डेरा इस्माइल खान में शादी की तकरीब में हमला करने वाला खुदकुश बमबार अफगान शहरी निकला। दहशतगर्द की 21 साला अब्दुर्रहमान के नाम से शनाख्त। सीसीटीवी फुटेज सामने आ गई। अमन कमेटी के सरबराह नूर आलम महसूद के भतीजे की शादी में खुदकुश हमले में 5 अफराद शहीद हो गए थे। कराची में आग से तबाह गुल प्लाजा में रेस्क्यू ऑपरेशन का नवा रोज। सानेह में जाँ बहक अफराद की तादाद 72 हो गई। 10 से 12 अफराद ताहाल लापता। दिल्ली कॉलोनी में एक ही खानदान के 4 अफराद की इज्तिमाही नमाज जनाजा। बदकिस्मत खानदान के 2 अफराद की ताहाल शनाख्त न हो सकी। गार्डन लश्करी विलेज में मोहम्मद शैस की भी नमाज जनाजा। सानेह में जाँ बहक अथर शेख की सखर में नमाज जनाजा अदा कर दी गई। लाहौर के निजी होटल में गुज़िश्ता रोज की आतिशज़दगी का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। होटल मालिक समेत 6 अफराद को नामजद किया गया। 2 मुल्जिमान की गिरफ्तार। होटल की बेसमेंट में गैर कानूनी बॉयलर नस्ब होने का इंकशाफ। सुई गैस की लीकेज की वजह से आग भड़क उठी। हिफाजती इंतजामात नहीं थे और बॉयलर चलाने वाला शख्स भी ना तजुर्बाकार था। मुकदमे का मतन। बलूचिस्तान के बेशतर अजला में मौसम शदीद सर्द। कई इलाकों में दर्जा हरारत नुक्ते इंजमात से गिर गया। ज़ियारत में पारा -12, कल्लात में -11, कोयटा में -5, चमन और जोब में -4 रिकॉर्ड किया गया। कल्लात के मुख्तलिफ इलाकों में छतों से गिरता बारिश का पानी जम गया। मुनफरिद मनाजिर की तस्वीर तवज्जो का मरकज बन गई। शदीद मौसम के बायस बलूचिस्तान के 2 अजला में कई पाबंदियां। ज़ियारत और कच्ची में दफ़ा 144 के तहत सयाहती मकामात की सैर, कैंपिंग, अवामी इज्तिमात और तैराकी पर ताहुक्म सानी पाबंदी लगा दी गई। आवाम से गैर ज़रूरी तौर पर पहाड़ी इलाकों का सफ़र न करने की अपील। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर स्नो क्लियरेंस सेल दिन रात मुतहर्रिक। मरी में मुसलसल 30 घंटे बर्फबारी के बाद सड़कों पर 2 फीट तक बर्फ जम गई। बर्फबारी के बाइस कई सड़कें बंद। 185 किलोमीटर तवील छोटी बड़ी 48 सड़कें साफ कर दी गईं। आज़ाद कश्मीर में बर्फबारी में फंसे शहरियों के लिए पाक फौज का रेस्क्यू ऑपरेशन। कोटली और नकियाल में सड़क ट्रैफिक के लिए खोल दी गई। शहरियों में इमदादी अशिया भी तकसीम। इलाके के अहम जमीनी रास्ते भी बहाल कर दिए गए। कराची में सर्दी की शिद्दत बरकरार। रात में दर्जा हरारत 8 डिग्री रिकॉर्ड। सर्दी की शिद्दत 4 डिग्री सेंटीग्रेड महसूस की गई। सर्द मौसम के बाइस कल स्कूल सुबह 9 बजे ही खुलेंगे। प्राइवेट स्कूलों और कॉलेजेस ने 31 अगस्त तक पुराना शेड्यूल जारी रखने का ही ऐलान कर दिया।
محکمہ موسمیات کی آج سے مغربی ہواؤں کا نیا سسٹم داخل ہونے کی پیش گوئی. آزاد کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارشیں اور شدید برف باری کا امکان. مقبوضہ کشمیر میں سانحہ ہندواڑہ کو 35 سال مکمل. 25 جنوری 1990 کو بھارتی قابض فورسز نے پرامن طور پر اپنے حقوق مانگنے والے کشمیریوں کو گولیوں سے بھون ڈالا. کم از کم 21 بے گناہ کشمیری شہید اور 75 سے زائد زخمی ہوئے. قتل و غارت پر وادی کو سوگ منانے کی بھی اجازت نہیں ملی. میانمار کے وزیر خارجہ 4 روزہ سرکاری دورے پر پاکستان پہنچ گئے. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق ٹھانسو کے دورے کا مقصد دونوں ممالک کے تعلقات کو مزید مضبوط بنانا ہے. بلوچستان میں کتوں اور بلیوں کو مارنے کے بجائے بین الاقوامی معیار کی ویکسین دی جائے گی. وزیر اعلیٰ سرفراز بھگٹی نے واضح کیا، آوارہ جانوروں کے مسئلے کا حل قتل نہیں. ڈسکا کے قریب تیز رفتار کار کھڑی ٹریکٹر ٹرالی سے ٹکرا گئی. 2 بچوں سمیت 5 افراد جاں بحق اور 1 شخص زخمی ہو گیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا حادثے میں جانی نقصان پر گہرے دکھ کا اظہار. سوگوار خاندان سے اظہار ہمدردی و تعزیت. لاہور میں پی آئی اے روڈ پر غباروں میں ہوا بھرنے والی ٹینکی پھٹ گئی. خاتون جاں بحق اور 10 سالہ بچی زخمی ہو گئی. کراچی کے علاقے قائد آباد میں شادی کی تقریب میں فائرنگ. 1 شخص جاں بحق اور 2 زخمی ہو گئے. پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا. لکی مروت کے علاقے وانڈا سہمو میں زہریلا کھانا کھانے سے نوجوان جاں بحق. 7 افراد کی حالت خیر ہو گئی. فیصل آباد میں جڑامالہ روڈ کے قریب شیر نے وائلڈ لائف ٹیم پر حملہ کر دیا. ایک اہلکار تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل. جلوی مارکیٹ دربار میں شیروں کو رکھا گیا تھا. لاہور میں محکمہ جنگلات اور جنگلی حیات کے عملے کی خفیہ اطلاع پر کارروائی. 44 بطخیں تحویل میں لے لیں. 2 ملزمان کے خلاف مقدمہ درج. لیا میں پنجاب فوڈ اتھارٹی نے مردہ مرغیوں سے بھرا رکشہ پکڑ لیا. 700 کلو مضر صحت گوشت تلف کر دیا گیا. یورپ کی جانب سے آنکھیں دکھائے جانے پر امریکی صدر پورے گرین لینڈ کی ملکیت کے مشن سے پیچھے ہٹنے لگے. جزیرے پر جہاں جہاں امریکی اڈے ہیں وہاں کی خود مختاری لیں گے. جو چاہیے سب حاصل کریں گے. ڈونلڈ ٹرمپ کا امریکی ٹی وی کو انٹرویو. سندھ کے مستحق کھلاڑیوں کے لیے انڈومنٹ فنڈ سے مالی امداد کی منظوری. 230 کھلاڑیوں کو 1 کروڑ 25 لاکھ روپے دیے جائیں گے. لاہور میں پنجاب اسپورٹس بورڈ کے زیر اہتمام سائیکل ریس کا انعقاد. وزیر کھیل فیصل ایوب کھوکر ریس کے دوران گر کر معمولی زخمی ہوئے. عالمی نمبر 4 سربیا کے نوواک جوکووچ نے منفرد ریکارڈ اپنے نام کر لیا. گرینڈ سلیم ٹورنامنٹس میں 400 میچز جیتنے والے پہلے کھلاڑی بن گئے. نیدرلینڈز کے بوٹکوین کو شکست دے کر آسٹریلین اوپن کے 4تھے راؤنڈ کے لیے بھی کوالیفائی کر لیا. امریکی کلائمبر ایلیکس ہونولڈ نے تائپے کی 101 منزلہ بلند ترین عمارت بغیر حفاظتی اقدامات سر کر لی. کسی مدد کے بغیر تائپے 101 کو سر کرنے والے پہلے انسان بن گئے. اور یتیم بچی کو قاتلوں سے بچانے کی کہانی. ایکشن فلم شیلٹر ریلیز کے لیے تیار. 30 جنوری کو سینما گھروں کی زینت بنے گی.